वेलकम है नाज़रीन, मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है बड़ी वोकल MNA है किरण डार साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उनकी गवर्नमेंट है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू जी। जी आज जिस तरह काबीना के सभी लोग आए, काफ़ी क्या साराइयाँ हो रही थी कि ये नहीं आएंगे, वो नहीं आएंगे, वो नहीं आएंगे, ये आएंगे, सब ने हलफ भी ले लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अभी तक हलफ नहीं लिया। अब उसका क्या फैसला होता है आगे वाले दिनों में देखा जाता है। चैलेंजेस बहुत हैं गवर्नमेंट को, नई गवर्नमेंट को, कोalition गवर्नमेंट को। आपको पता है मैशियत, आज आलमी बैंक ने कहा है कि बड़े खतरात हैं मैशियत के पाकिस्तान के लिए, क्या कहेंगे? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि टाइम बहुत कम है और मुकाबला बहुत सख्त और बहुत रिलीफ देना है पाकिस्तान की आवाम को और मैशियत को बहुत बेहतर करना है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन मेरा मानना है कि 4 साल जो बिगाड़ पैदा हुआ है उसको रोका गया वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से, ताकि इस बिगाड़ को आगे ना लेके जाया जाए और उसको हम तरक्की की तरफ और उसको हम अच्छे तरीके से उस पर काम कर सके। इसलिए नो कॉन्फिडेंस, वरना हम नो कॉन्फिडेंस हमने किया और हमने इनको नाअहल हुकूमत को घर भेजा। इसमें कोई शक नहीं है, ये चैलेंजेस बहुत ज्यादा हैं और इस बात का हमें अंदाजा था जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर काम हो रहा था, तो हमें अंदाजा था कि इन चैलेंजेस को हमें फेस करना पड़ेगा और हम इसके लिए तैयार भी थे और हम तैयार भी हैं। कैबिनेट भी बन गई, बड़े सवाल पैदा हो रहे थे कि हम कैबिनेट नहीं बना रहे, कैबिनेट भी हमने बना ली और आपने ये देखा कि कोलिजन कैबिनेट बनी है। और जहां तक मैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान मियां शहबाज साहब की बात करूं तो उनकी वर्किंग किसी से छुपी भी नहीं है। पंजाब देख लें आप, पंजाब के सूबे को दिन दुगनी और रात चुगनी उन्होंने तरक्की दी और उसी स्पीड से वो यहाँ काम कर रहे हैं। आपने देखा जैसे उन्होंने हलफ लिया उसे वेरी नेक्स्ट डे उन्होंने सुबह वो सहरी खा के, मुझे लगता है सहरी खा के निकलते थे और फिर वो शाम को घर वापस आते थे और काम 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 और काम। डेफिनेटली उन्होंने जो कैबिनेट बनाई है उसको भी उन्होंने वही सबक दिया है और इंशाल्लाह ताला जो उनको टास्क दिया गया है कैबिनेट के लोगों को वो उससे पूरा उतरेंगे। और जहां तक मैं बात करूं, जो कैबिनेट के लोग हैं उन्हें भी ये पता है कि उनके पास भी टाइम बहुत थोड़ा है जिसके ऊपर उन्होंने अच्छा सर्व करना है और बेहतरीन सर्व करना है, जितना बेहतरीन वो कर सकते हैं इतने थोड़े से टाइम में इंशाल्लाह ताला। इमरान खान साहब रोडों पे है, जलसे कर रहे हैं, जुलूस कर रहे हैं। पहले बड़ी सख्त उनकी बातें थी, फिर एक यू टर्न आया है बड़ा और काफ़ी चीज़ों पे वो एग्री नहीं कर रहे और काफ़ी चीज़ों से पीछे हटे हैं। आपको पता है लाहौर भी आएंगे, मीडिया के साथ भी, और जिस तरह की सोशल मीडिया के अंदर ज़बान इस्तेमाल की PTI के लोगों ने, वो भी बड़ी अफसोसनाक है। आपको खुद पता है, क्या कहेंगी? मैं पहली बात तो ये मैं इस क्राउड को डिफाइन कर लूं। जो क्राउड इमरान खान के जलसों पर आता है, ये वो क्राउड है जो रात को सो के उठ के सहरी नहीं कर सकता, सॉरी टू से। ये वो क्राउड है जो रात सारी उठा रहता है ताकि वो सहरी कर ले और सहरी के बाद वो सोता है और फिर वो अफ्तारी के वक्त उठता है। ठीक, ये क्राउड तो वो है। ये रमजान के बाद आप देख लीजिएगा, ये क्राउड भी आपको नजर नहीं आएगा। जहां यू टर्न लेने की बात है तो इमरान खान तो मशहूर है, वो तो खुद बहुत प्राउड फील करते हैं इस बात से कि वो यू टर्न लेते हैं। जहां आपने कहा वो सड़कों पर है, अनफॉर्चुनेटली इमरान खान साहब जब डी चौक पर कंटेनर के ऊपर थे तो जो डी चौक है वो ऐवान ये जो है पार्लियामेंट के बाहर है, उस डी चौक से वो आ गए वजीर आजम पाकिस्तान की कुर्सी पर। तो जब वो कंटेनर से उतरे तो उन्हें खुद एहसास नहीं हुआ कि वो कंटेनर से उतरे हैं। वो वजीर आजम पाकिस्तान तो बन गए लेकिन लैंग्वेज उनकी वही थी और अब दोबारा वो वापस कंटेनर पर आ गए हैं। शायद अगर वो डी चौक के ऊपर कंटेनर ना होता, कहीं और जगह पर होता, तो शायद उनको एहसास होता कि वो इस्लामाबाद में, वो पाकिस्तान के इस्लामी जुम्मन के प्राइम मिनिस्टर हैं, तो वो अपनी लैंग्वेज को बेहतर करते। मुझे आप बता दें, मैं तो मुस्लिम लीग नून से हूँ जी, ठीक है, आप एक एंकर हैं, आप न्यूट्रल हैं, आप हर उस शख्स की, हर उस पार्टी की तारीफ करेंगे जो अच्छा काम करेगी और हर उस पार्टी को क्रिटिसाइज करेंगे जो अच्छा काम नहीं कर रही होगी, जो या फिर जो फलाह के काम नहीं कर रही होगी। मुझे आप बता दें इन 4 सालों में उन्होंने गालियों के अलावा क्या दिया? आज आपने कौमी असम्बली की कार्रवाई देखी, मुझे बता दें सबने बात की। मेरा मानना है कि ऐवान में बात करना सबसे मुश्किल तरीन काम है कि आपका अल्फाज का जो चुनाव है, सबसे पहले तो आपको चुनाव करना पड़ता है कि हमने अल्फाज क्या इस्तेमाल करें। आज और जब से ये हम हुकूमत में आए हैं, आप मुझे जो है कौमी असम्बली की कार्रवाई बता दें, किसी ने अपने मुखालफीन को एक लफ्ज
میں کہتی ہوں چھوٹے سے چھوٹا لفظ بھی میں وہ لفظ بھی چھوٹے سے بدتمیز لفظ، چلیں جی میں لفظ بدتمیز تو بول ہی سکتی ہوں آپ کے شو میں، بدتمیز لفظ بھی مجھے کاروائی میں بتا دیں کسی انسان نے لیا ہو. سب نے یہی بات کہی کہ ہم ویلیوز سے بہت دور ہو گئے ہیں. اس حکومت نے ویلیوز باقی تو چھوڑ دیں، معیشت وغیرہ کو بھی سائڈ پہ لے رہے ہیں. انہوں نے ہماری نوجوان نسل کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے گھر کے بچوں کو بھی جو ہے وہ ویلیو سے بہت دور کر دیا. اور آپ ان کی کاروائی دیکھ لیں کہ ہم نے تہذیب کے دائرے میں ہی ان کے خلاف اگر کوئی بات کی، وہی بات ہے کہ آپ تعمیر کی طرف آتے ہیں تو تنقید بھی کرنی ہے تو وہ طریقے سے کی جاتی ہے اور طریقے سے ہی کی گئی. ہاں تو میں ان کے لیے ہدایت کا جملہ بول سکتا ہوں. صحیح. آپ رمضان کے مہینے میں جی ایک تو آئین شکن، آپ کو لگ رہا ہے کہ آئین شکن جیل میں جائیں گے؟ کیونکہ آج داخلہ کے انٹیریئر منسٹر رانا صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو گھڑی چور ہے اور آئین شکن ہے وہ جیل میں جائیں گے. آپ بھی چاہتی ہیں کہ وہ میں آپ کے چینل کے توسط سے ایک بات کہہ دوں کہ رانا ثناءاللہ نے ایک دفعہ اسپیچ میں کہا تھا کہ میں عمران خان صاحب کو ایک چیز جیل میں پرووائڈ کر کے نہیں دوں گا، اس کے علاوہ باقی ساری چیزیں پرووائڈ کر کے دیں گے. تو دیکھیے جو قانونی راستہ ہے وہ تو اپنایا جائے گا. جو بھی قانون میں آئین شکن کی، آپ کو بھی پتا ہے کہ آئین شکن کا آرٹیکل 6 ہے، جو بھی قانون اپنا راستہ لے گی. یہ نہیں کہ رانا صاحب، ہم نے پہلے بھی کہا، شہباز صاحب نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد اپنی جو پہلی اسپیچ قومی اسمبلی میں کی، انہوں نے کہا کہ ہم انتقامی کارروائی نہیں کریں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کے اوپر ہیں کہ ہم نے انتقامی کارروائی نہیں کرنی. لیکن جو قانون ہے، جو آئین ہے، جو رولز لا ہے، وہ اپنا راستہ لے گا. اس راستے میں جو بھی آئے گا ڈیفینیٹلی اس کو گو تھرو ہونا پڑے گا. آپ کو خود پتا ہے کہ بڑی صدارت کا منصب بڑا اہم ہوتا ہے. ابھی تک تو ڈاکٹر عارف علوی صاحب، آپ ضرور کوشش کریں گے، کولیشن گورنمنٹ ہوگی کہ صدارت کے، اب اس منصب کے لیے کون ہے؟ آصف علی زرداری صاحب ہیں، مولانا فضل الرحمان ہے، یا آپ کی پارٹی سے ہی کوئی بنے گا؟ کیا کہیں گی؟ قبل اس وقت سوال ہے لیکن میں تھوڑا سا چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ بات کریں. آپ سوال بھی خود ہی کرتے ہیں اور سوال کے اندر جواب بھی خود ہی دے دیتے ہیں. آپ نے خود ہی سوال کیا کون ہے اور آپ نے خود ہی جواب دے دیا کہ قبل وقت ہے. پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ عارف علوی صاحب کو کہیں اوتھ تو آپ نے لینے نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے نئی ایک ڈائمنشن میں ڈال دیا پاکستان کو. چلیں جی آپ نہ لیں اوتھ. تو اب صدارت بھی، یہ جو ہے پریزیڈنٹشپ، اس کو بھی ختم کریں. آپ جائیں، گھر جائیں آرام سے. کس طرح اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتے تو کس طرح نکالا جائے گا؟ امپیچمنٹ کی جائے گی؟ دیکھیں جی، دیکھیں ابھی ہم متحدہ جو ہے حکومت یہ بیٹھ کے فیصلہ کرے گی کہ اب اگر ان کی نصیب میں عزت کے ساتھ جالا نہیں لکھا ہے امتیاز صاحب، تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے بتا دے، مجھے پی ٹی آئی کے کسی بھی بندے کے بارے میں بتا دے کہ جس کے نصیب میں لکھا گیا ہو یہ کہ وہ شرافت سے اور عزت کے ساتھ جائے گا. ووٹ آف نو کانفیڈنس ایک عزت کے ساتھ جانے کا رویہ تھا، ان کو یہ بھی برداشت نہیں ہوا. تو اب دیکھ لیں، انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. انہوں نے استعفیٰ دے کے آرام سے، سکون سے، عزت کے ساتھ گھر جانا ہے کہ امپلیسمنٹ کے ساتھ گھر جانا ہے. یہ وہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے. لیکن عمران خان سیاسی عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جلدی الیکشن چاہتے ہیں. آپ کو خود بھی پتا ہے پہلے ریفارمز ہوں گے، اس کے بعد الیکشن ہوں گے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسے ہی ہے. ہم بھی جو ہے ریفارمز کے اوپر ہی جا رہے ہیں کہ ہم بھی یہی چاہ رہے ہیں. آپ نے قومی اسمبلی میں بھی سنا، آپ نے باقی ہمارے اتحادیوں کو بھی سنا کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں، اور ہم سب بھی یہی چاہ رہے ہیں. ہم ارلی الیکشنز کی طرف ہی جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن اس کے لیے ریفارمز ہوں گی اور اس کے بعد فوراً الیکشنز ہوں گے. ہوپس ہو کہ یہ سال جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس سال کے اینڈ تک انشاءاللہ الیکشنز ہو جائیں. بڑی مہربانی کرن ڈار صاحبہ، آپ نے ٹائم دیا، آپ کا موقف آ گیا. بریک جو ٹائم تھا بریک.